अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक हो जी दोस्तों? मैं तुहाडा मेरा मलिक हमीद उम्मीद करना सारे दोस्त अहबाब ठीक हो सन। अल्लाह पाक ताकू सलामत रखे। हाजिर थी गया दोस्तों की खिदमत के बीच अज वाली वीडियो के नाल। जी दोस्तों, तुसीं डिठो सी सोशल मीडिया के उत्ते कि साढ़े जिहड़ा डीजी खान की तहसील है तौंसा शरीफ टिबी कसरानी के नाल है रेतड़ा थाने रेतड़े की हदूद दे विच एक छोटा जिहा आबाई इलाका है जिसको मोर जंगी याद है। इतना एक स्कूल टीचर अपनी स्टूडेंट को कढ़ के घिन गए, उसदे नाल शादी की सी। वीडियो तुसीं लिखी हो सी। उसकी वालदा FIR दर्ज करवाई है अगवा की। उस लड़की उहदे नाल निकाह किया, निकाह करके उस अपनी वीडियो भी सोशल मीडिया के उत्ते वायरल की है कि मैं को अगवा कह नहीं किया, मैं अपनी खुशी नाल आई हाँ तो मैं अपने उस्ताद महबूब साहब नाल शादी की है। गल यह है कि थोड़ा जितना इस महबूब साहब का बैकग्राउंड तुसां चेक करो कि कुछ अरसा पहले ये एक प्राइवेट स्कूल के भी टीचर आई, उत्थां भी इस एक ज्यादती की है। अहले इलाका सारा को पता है, जिहड़े वोरसा हैं तो वो अपनी इज्जत की वजह को खामोश थी गए हैं। इसको खले छले मारे आने, जिमें सारी सरेकी की विचार खला बूझा करके छोड़ दिता आने, क्योंकि जिहड़े वोरसा हैं वो बदनामी के डर को अगा नहीं ना आना चाहते। हर बंदा डरदा है। उस तो बाद एक दफ़ा मजीद इस जी वारदात की जी इहदे FIR दर्ज थी है, लेकिन कोई खास जड़ा ना उहदे ते अमल दरामद नहीं थिया। वत इनकी नौकरी लग गई। हुण वत ये अपने एक स्टूडेंट को, मैं ना चाहना मुनासिब नहीं लगता, ये हुण अपनी वत एक स्टूडेंट को घिन के फरार थी गए, उहदे निकाह किया। ये अगे भी शादीशुदा। तो दोस्तों, सारे तालीमी इदारों के उत्ते एक सवालिया निशान लगता वैंदा कि असां किहड़े पासे वैंदे पे हैं। मदरसे दे विच बालां को भेजो महफूज को नहीं, स्कूलों के विच बच्चों को भेजो महफूज को नहीं, कोई चेक एंड बैलेंस को नहीं। गल यह कि जिहड़े साडे ये असातिज़ा कराम हैं, इन्हां दा दर्जा रूहानी बाप का होंदा है। बाकी पैदा करेंदन वालदैन करेंदन, जिस्मानी परवरिश करेंदन, लेकिन रूहानी परवरिश टीचर दी होंदी है, उस्ताद दी होंदी है। उनका एक मरतबा है, एक मकाम है, मैमार एक कौम इसको आखा वैंदा है, जिहड़ा सारी इस आवन वाली नवी नस्ल को सीधे रस्ते ते जैं चलावना होंदा है। ते अगर वो मैमारान कौम भी अगर ये जै होवन तो उत्थां दसो पाकिस्तान का मुस्तकबिल या सारी आवन वाली नवी नस्ल का मुस्तकबिल के हो सी? क्या इसका कोई सीधे बाब नहीं हो सकता? बिल्कुल हो सकता है। देखो जी, वालदैन अपनी बच्चियों को स्कूल के उत्ते एतमाद करके, ट्रस्ट करके अपने जवान बच्चियों को दाखिल करवाते हैं भी सारे बच्चे अच्छी तालीम और तरबियत हासिल करें। लेकिन जिहड़े इदारों के सरबराह बैठे उन्हें कदा इस पास तवज्जो भी नहीं दी, चेक ही नहीं किया कि देखन के पिया थींदा इदारे दे विच के नहीं पिया थींदा। अगर चेक एंड बैलेंस होवे तो ये जै वाक़ियात रूनुमा न थीवन। उन्हें वालदैन से के गुजरती हो सी कि जिन्हों के बच्ची नाल ये जियां कम थीवे, क्या वो अपने बे बच्चों को बाद स्कूल भेजे सन? कदा भी न भेजे सन। ये जिहड़े ये असातिज़ा की शक्ल दे विच जिहड़े दरिंदे हैं, इन्हां को बेनकाब किया वञे, इन्हां को करार वाकई सज़ा दी वञे। ये तीजी वारदात है इस उस्ताद साहब की, कोई पुछण वाला है
ٹھیک ہے اس نکاح کیتا ہے شرعی طور تے اس دی بیوی ہے، لیکن جڑا یہ طریقہ ہے وہ تو غلط ہے نا۔ کہ روزانہ دیکھو تو کوئی نہ کوئی واقعہ تو سوشل میڈیا کے اتنے نظر آ سی۔ سارے اساتذہ کرام دا جڑا احترام ہے وہ معاشرے دے وچ ختم تھیندا ویندا ہے۔ اس دا جڑا کردار ہے اندر تے جڑا یہ کیچڑ اچھالن والے یہ چاند وچ کالیاں بھیڑاں ہیں، انہاں کو بے نقاب کر کے انہاں کو قرار واقعی سزا دیتی ونجے، اور یہ جو درندے کو نوکری تو برخاست کیتا ونجے۔ جڑا 3 وارداتاں اگے کر چکا ہے، کیا وہ 4تھی واردات نہ کرے سی؟ بالکل کرے سی۔ اس تے اعتماد بالکل کو نہیں، اس کو نوکری تو بالکل فارغ ہونا چاہیے۔ باقی اداراں دا بھی حق بنتا ہے کہ جڑے رکشاں والے ویناں والے جڑے بچوں کو گھن کے آندے انہاں دا بھی ریکارڈ سکول والا کول ہونا چاہیے، ادارے کول ہونا چاہیے بھی کہڑے کہڑے بچے کیڑی کیڑی وین تے آندے کہڑے کہڑے رکشے تے آندے، اور اس انہاں ڈرائیوراں دا بھی ڈیٹا ہونا چاہیے، اور وہ ویریفیکیشن ہی ہونی چاہیے، اس دے کردار دی کریکٹر سرٹیفکیٹ بھی ہونا چاہیے کہ کیا یہ بندہ اس قابل ہی ہے کہ نہیں، جن تے اساں اعتماد کر کے اپنے بچوں کو بھیجندے پئے ہیں، کیا یہ بھی اعتماد دے قابل ہے کہ نہیں۔ ڈٹھو دی تساں کئی رکشاں والے کئی ڈرائیور بچیاں کو گھن کے تھے مل گئے، کئی بچوں دی زندگی بچیاں دی زندگی انہاں ڈرائیوراں بھی تباہ کیتی ہے۔ یہ جڑیاں اساتذہ کرام دی شکل دے وچ درندے بدن انہاں بھی کیتی ہے۔ انہاں تے بھی چیک اینڈ بیلنس لازمی ہونا چاہیے کہ انہاں دا کردار سامنے آنا چاہیے، انہاں قرار واقعی سزا ملنی چاہیے۔ تے بچوں دا بھی حق بنتا ہے کہ اگر کوئی بندہ تھوڑے نال بدتمیزی کرتا ہے، تھوڑے نال غلط رویہ رکھتا ہے، تو والدین کو تساں لازمی مطلع کرو اور بچوں کو سمجھایا ونجے کہ اگر تھوڑے نال کوئی یہ واقعہ پیش آوے تو تھے سکول دے سربراہ کو بھی دسو۔ باقی بچوں کو تھوڑا فون نمبر ہونا چاہیے، کوئی ایسا مسئلہ بنتا ہے تو لازمی بچہ رنگ کر کے اپنے گھر اطلاع دے کہ میرے نال یہ وقوع بن گیا۔ اللہ پاک تھوڑا حامی و ناصر ہوئے۔ یہ اج دی ایک ویڈیو جڑی میں دوستوں دے نال شیئر کیتی ہے۔ باقی اللہ پاک انہاں اساتذہ کرام کو ہدایت دے جڑے بھٹکے ہوئے ہیں، تے اللہ پاک ہر کہنے عزتوں کو محفوظ رکھے۔ کل ملسوں انشاءاللہ کہ نئی ویڈیو دے نال۔ کل تک اپنے بھرا ملک حمید کو اجازت رب سونے دے حوالے۔ اللہ حافظ۔